अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, हम तजवीद को हमने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है। आज हम इसके कुछ टॉपिक्स को रिवाइज़ करेंगे और जब इंशाल्लाह ये क्वेश्चन आंसर्स हम कर चुके होंगे तो उसके बाद हम एक बार मखरिज को रिपीट कर लेंगे, उसको हम डिटेल में पढ़ लेंगे। तब उसके बाद हम इंशाल्लाह कुरान पाक को स्टार्ट करेंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर से। सबसे पहले नंबर 1 है, हुर्फ़ मुफ़रदात कितने हैं? हुर्फ़ मुफ़रदात किसको कहते हैं? जो हम पढ़ते हैं अलीफ, बा, ता, सा, ये सब क्या है? ये हुर्फ़ मुफ़रदात है और इनकी तादाद है 29, 29 हुर्फ़ मुफ़रदात होते हैं। ओके। नंबर 2 है, हुर्फ़ मुस्तालिया कितने हैं और कौन कौन से हैं? हुर्फ़ मुस्तालिया तादाद है 7। ये 7 हरूफ हैं। वो कैसे पढ़ते हैं हुर्फ़ मुस्तालिया को? हर हाल में पुर पढ़ते हैं, यानी कि मोटा करके पढ़ते हैं। और आप जब अपने होंठों को थोड़ा सा गोल करके इनको पढ़ोगे तो ये बआसानी अदा हो जाएंगे। नंबर 4, होंठों से अदा होने वाले हरूफ कितने हैं और कौन कौन से हैं? होंठों से अदा होने वाले हरूफ जो हैं वो 4 हैं। कौन कौन से? बा, पा, मीम, वाव। और अब आप थोड़ा सा गौर कीजिए कि ये कैसे अदा होंगे। बा कैसे अदा होता था? होंठों के गीले हिस्से से, तर हिस्से से। जो होंठों के अंदर जो गीला हिस्सा होता है, जब वो आपस में टच करते हैं तो बा अदा होता है। और फा कैसे अदा होता है? ऊपर वाले जो 2 दांत हैं वो नीचे वाले होंठों के तर हिस्से को जब टच करता है तो हम फा अदा कर पाते हैं। ऐसे ही जो मीम है वो दोनों होंठों के खुश्क हिस्से से अदा होता है, मीम। ओके। क्वेश्चन नंबर 5 है, हरूफ सफीरिया यानी सीटी वाले हरूफ कितने हैं और कौन कौन से हैं? हरूफ सफीरिया यानी सीटी वाले जो हरूफ है वो 3 हैं। कौन कौन से हैं? जा, सीन, सौद। जब हम इनको पढ़ते हैं तो आपको अपनी आवाज़ में एक सीटी सी मालूम होगी और इसको अदा आप करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये कैसे अदा हुए। जा, सीन, सौद। ओके। नंबर 6 है, हरकत किससे कहते हैं? ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं। हरकत को किस तरह पढ़ेंगे? हरकत को बगैर खींचे, बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। ये है, जल्दी अदा करना है मगर इतनी जल्दी नहीं कि उसमें से झटके का आपको एक साउंड आए, और मारूफ तरीके से इसको पढ़ेंगे। ठीक है। नंबर 8 है, हरूफ क़रीबुस सौत कितने और कौन कौन से हैं? हरूफ क़रीबुस सौत हैं 16, जो आपस में जिनकी आवाज़ जो है वो मिलती है, साउंड उनका मिलता है, एक जैसी आवाज़ ऑलमोस्ट होगी, कुछ हल्के से चेंज से, एक हल्का सा चेंज होगा। और अगर वो हमने दोनों में एक चेंज नहीं पैदा किया तो फिर दोनों में से कहीं एक जगह पे हम गलती कर रहे होंगे। ता, तो। अच्छा, दोनों में क्या था? एक बारीक था, एक मोटा था। नंबर 2, जा, जा, जो। तीनों की आवाज़ एक ही है मगर सिर्फ तरीक़ेकार चेंज है उसको पढ़ने का। सा, सीन, सोद। आगे है दाल, दोद। आगे है कैफ, कौफ, हा, हा, हमजा, आइन। उसके बाद है सवाल नंबर 9, तनवीन किसे कहते हैं? 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन किसे कहते हैं? 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। सवाल नंबर 10 है, हरूफ मद्दा कितने हैं? हरूफ मद्दा 3 हैं। कौन कौन से? अलिफ, वाव, या। सवाल नंबर 11, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा कब होगा? अच्छा, अलिफ मद्दा कैसे पढ़ा जाएगा? अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा, अलिफ से पीछे क्या हो? ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा। वाव साकिन, ऊपर साकिन का साइन ज़रूरी है। वाव साकिन से पहले पेश होगी तो क्या होगा? वाव मद्दा होगा। और या साकिन से पहले
یعنی کہ ساکن کے سائن کو آپ نے غور کرنا ہے. ساکن کے سائن کو آپ نے غور کرنا ہے. یا ساکن سے پہلے زیر ہوگی تو یا مدہ ہوگا. سوال نمبر 12. حروف مدہ کو کیسے پڑھتے ہیں؟ حروف مدہ کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں. ایک حرکت کے برابر کیسے ہوگا؟ جیسے ہم پڑھیں گے با زبر با، با زبر با. اور 2 حرکات کتنا ہوگا؟ با الف زبر با، با الف زبر با، با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی. سوال نمبر 13. کھڑی حرکات کسے کہتے ہیں؟ کھڑے زبر، کھڑے زیر اور الٹے پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں. کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش کو ہم کھڑی حرکات کہتے ہیں. کھڑی حرکات کو کیسے پڑھتے ہیں؟ کھڑی حرکات کو حرف مدہ کی طرح ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. یعنی کہ کسی حرکت کے اوپر اگر کھڑی زبر ہے، اگر کسی حرف پر کھڑی زبر ہے تو ہم فرض کریں با کے اوپر کھڑی زبر ہے تو پڑھیں گے با کھڑی زبر با، با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو. سیم اسی مقدار میں جس مقدار میں ہم نے حروف مدہ پڑھا تھا. اوکے. آگے ہے سوال نمبر 15. حروف لین کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں؟ حروف لین کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ اچھا، حروف لین کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں؟ حروف لین 2 ہیں، واو اور یا. حروف مدہ میں بھی واو یا تھا نا، ویسے ہی ہم اس میں بھی پڑھیں گے واو یا، مگر اس میں الف نہیں ہے. اور اس کو پڑھنے کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. حروف لین کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ حروف لین کو بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے نرمی سے معروف طریقے سے پڑھیں. واو ساکن، حروف مدہ میں بھی تھا نا واو ساکن، یہاں پہ بھی اپنے واو ساکن کے سائن کو ذہن میں رکھنا ہے. واو ساکن سے پہلے اگر زبر ہو تو، حروف مدہ میں کیا تھا؟ پیش ہو تو وہ حرف مدہ تھی. یہاں پہ دیکھیے واو ساکن سے پیچھے زبر ہو تو اس کو کہیں گے یہ واو لین کا قاعدہ ہے. اور یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو، اب یہاں پہ کیا ہے؟ یا ساکن سے پہلے زبر آئے تو یا لین کا قاعدہ ہوگا. ٹھیک ہے. قلقلہ کس کو کہتے ہیں؟ قلقلہ کے معنی ہے جنبش اور حرکت کے ہیں. یعنی ان حروف کو ادا کرتے وقت مخرج میں جنبش سی ہوگی جس کی وجہ سے آواز لوٹتی ہوئی نکلتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ آواز آپ جب اس لفظ کو پکارتے ہیں، بولتے ہیں تو آواز آپ کو واپس پلٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. حروف قلقلہ کتنے اور کون کون سے ہیں؟ حروف قلقلہ 5 ہیں اور وہ یہ ہیں قاف، تو، با، جیم، دال. اور ان کا جو مجموعہ ہے ان کو کہتے ہیں قطب الجدین. حروف قلقلہ کب خوب ظاہر ہوگا؟ حروف قلقلہ جو ہے وہ جب حروف قلقلہ ساکن ہوتے ہیں، جب حروف قلقلہ ساکن کہیں پہ ہوگا تو قلقلہ خوب ظاہر ہوگا. ٹھیک ہے. یہ 20 کوسچن آنسرز تھے. آج کے لیے اتنا ہی، اور مجھے اجازت دیجیے. انشاءاللہ باقی جو کوسچن آنسرز ہیں وہ نیکسٹ جو ہماری تجوید کی کلاس ہوگی اس میں ہم کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.